बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल-बकरा का लेक्चर नंबर 41 आपके साथ शेयर करेंगे, जो कि आयत नंबर 118 ta 121 पर मुश्तमिल होगा। ये आयत मुबारक यहूद व नसारा के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से राज़ी न होने के हवाले से अल्लाह ताला की तरफ से हतमी ऐलान के हवाले से हैं। इससे कबल हम सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 117 तक का तर्जमा और तफसीर छोटे छोटे लेक्चर्स में अर्ज़ कर चुके हैं। अगर आप चैनल पर नए आए हैं और कुरान मजीद समझने में दिलचस्पी रखते हैं तो मैं रिकमेंड करूँगा कि तारुफ़ कुरान के 15 लेक्चर्स और इस वक्त तक सूरह अल-फातिहा और सूरह अल-बकरा के जितने भी लेक्चर्स हो चुके हैं आप वो समाअत फरमा लें ताकि कुरान मजीद समझने में आसानी रहे। अब आइए आयत नंबर 118 की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ालल्लज़ीना ला यअलमूना लौला युकल्लिमुनाल्लाहु औ तअतीना आया कज़ालिक क़ालल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम मिस्ल क़ौलिहिम तशाबहत क़ुलूबुहुम क़द बय्यनल आयाति लिक़ौमिन युक़िनून। तर्जुमा: नादान कहते हैं कि अल्लाह ख़ुद हमसे क्यों नहीं बात करता या कोई निशानी हमारे पास क्यों नहीं आती। ऐसी ही बातें इससे पहले लोग किया करते थे। इन सब यानी अगले और पिछले गुमराहों की नीयतें या ज़हनीयतें एक जैसी हैं। यकीन लाने वालों के लिए तो निशानियाँ साफ़ साफ़ हम नुमाया कर चुके हैं। आयत के अल्फाज वक़ालल्लज़ीना ला यअलमूना लौला युकल्लिमुनाल्लाहु औ तअतीना आया। नादान कहते हैं कि अल्लाह ख़ुद हमसे क्यों नहीं बात करता या कोई निशानी हमारे पास क्यों नहीं आती। इन यहूद का मतलब ये था कि अल्लाह या तो ख़ुद हमारे सामने आकर कहे कि ये मेरी किताब है और ये मेरे अहकामात हैं, तुम लोग इनकी पैरवी करो, या फिर हमें कोई ऐसी निशानी दिखाई जाए जिससे हमें यकीन आ जाए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ कह रहे हैं वो अल्लाह की तरफ से है। ये इन नादानों का मुतालबा था। आयत के अल्फाज कज़ालिक क़ालल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम मिस्ल क़ौलिहिम तशाबहत क़ुलूबुहुम। ऐसी ही बातें इनसे पहले लोग भी किया करते थे। इन सब यानी अगले पिछले गुमराहों की ज़हनीयतें एक जैसी हैं। यानी आज के गुमराहों ने कोई एतराज़ और कोई मुतालबा ऐसा खड़ा नहीं किया जो उनसे पहले के गुमराह पेश न कर चुके हों। कदीम ज़माने से आज तक गुमराही का एक ही मिजाज है और वो बार बार एक ही किस्म के शुबहात और एतराज़ात और सवालात इस गुमराही के नतीजे में सुनने को मिलते रहे हैं। आयत के अल्फाज क़द बय्यनल आयाति लिक़ौमिन युक़िनून। यकीन लाने वालों के लिए तो निशानियाँ साफ़ साफ़ हम नुमाया कर चुके हैं। ये बात कि अल्लाह ख़ुद आकर हमसे बात क्यों नहीं करता इस कदर मुहम्मल थी, इसका जवाब देने की ज़रूरत ही न थी। जवाब सिर्फ़ इस बात का दिया गया है कि हमें निशानी क्यों नहीं दिखाई जाती, और जवाब ये है कि निशानियाँ तो बेशुमार मौजूद हैं, मगर जो मानना चाहता ही ना हो इसे आखिर कौन सी निशानी दिखाई जा सकती है। नेक्स्ट आयत है आयत नंबर 119। इन्ना अर्सलनाका बिलहक़्क़ि बशीरन व नज़ीरन वला तुसअलु अन अस्हाबिल जहीम। तर्जमा: ये शामिल नहीं है। इससे बढ़कर निशानी क्या होगी, ये मैं अल्फाज बोल रहा हूँ, ये तर्जमे में शामिल नहीं है, लेकिन समझाने के लिए मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। इससे बढ़कर निशानी क्या होगी कि हमने तुमको इल्म हक़ के साथ खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर भेजा। अब जो लोग जहन्नम से रिश्ता जोड़ चुके हैं इनकी तरफ से तुम ज़िम्मेदार और जवाबदेह नहीं हो। आयत के अल्फाज इन्ना अर्सलनाका बिलहक़्क़ि बशीरन व नज़ीरा। इससे बढ़कर निशानी क्या होगी, ये तर्जमे में शामिल नहीं है। इससे बढ़कर निशानी क्या होगी कि हमने तुमको इल्म और हक़ के साथ खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर भेजा। जान लीजिए यहाँ पर अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक के हवाले से ख़ास निशानी का ज़िक्र फरमाया है कि दूसरी निशानियों का क्या ज़िक्र। नुमाया तरीन निशानी तो ख़ुद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी शख्सियत और आपकी नबूवत से पहले के हालात और इस कौम और मुल्क के हालात हैं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, और वो हालात जिन जिन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने परवरिश पाई
اور 40 برس زندگی بسر کی، اور پھر وہ عظیم الشان کارنامہ جو نبی ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انجام دیا، یہ سب ایک ایسی روشن نشانی ہے جس کے بعد کسی اور نشانی کی ضرورت ہی نہیں رہتی۔ نیکسٹ آیت ہے آیت نمبر 120، وَلَن تَرْضَىٰ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَىٰ حَتَّىٰ تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَىٰ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَ الَّذِي جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ۔ ترجمہ: یہودی اور عیسائی تم سے ہرگز راضی نہ ہوں گے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا جا رہا ہے۔ یہودی اور عیسائی تم سے ہرگز راضی نہیں ہوں گے جب تک کہ تم ان کے طریقے پر نہ چلنے لگے۔ صاف کہہ دو کہ راستہ بس وہی ہے جو اللہ نے بتایا ہے، ورنہ اگر اس علم کے بعد جو تمہارے پاس آ چکا ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا جا رہا ہے کہ اس کے علم کے بعد جو تمہارے پاس آ چکا ہے، تم نے ان کی خواہشات کی پیروی کی، تو اللہ کی پکڑ سے بچانے والا کوئی دوست اور مددگار تمہارے لیے نہیں ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا جا رہا ہے۔ آیت کے الفاظ وَلَن تَرْضَىٰ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَىٰ حَتَّىٰ تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ، یہودی اور عیسائی تم سے ہرگز راضی نہ ہوں گے جب تک تم ان کے طریقے پر نہ چلنے لگو۔ اس آیت مبارکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھایا جا رہا ہے کہ یہود و نصارہ تم سے ہرگز راضی نہیں ہوں گے، کیونکہ دین حق کے سچے طالب تو ہیں نہیں، اور ان لوگوں کے ناراضگی کا سبب یہ تو نہیں ہے کہ وہ سچے طالب حق ہیں اور تم نے ان کے سامنے حق کو واضح کرنے میں کچھ کمی کی ہے۔ وہ تو اس لیے تم سے ناراض ہیں کہ تم نے اللہ کی آیات اور اس کے دین کے ساتھ وہ منافقانہ اور بازی گرانہ طرز عمل کیوں نہ اختیار کیا جو یہ کرتے ہیں۔ خدا پرستی کے پردے میں وہ خود پرستی کیوں نہ کی جو یہ کرتے ہیں اور کراتے ہیں۔ دین کے اصول اور احکامات کو اپنے تخیلات یا اپنی خواہشات کے مطابق ڈھالنے میں اس دیدہ دلیری سے کیوں نہ کام لیا جو وہ کرتے ہیں۔ ریاکاری اور خود نمائی کا وہ سحر کیوں نہ جگائے جو یہ لوگ کرتے آئے ہیں۔ لہذا انہیں راضی کرنے کی فکر چھوڑ دو، کیونکہ جب تک تم ان سے رنگ ڈھنگ اختیار نہ کر لو، دین کے ساتھ وہی معاملہ نہ کرنے لگو جو یہ خود کرتے ہیں، اور عقائد اور اعمال کی انہی گمراہیوں میں مبتلا نہ ہو جاؤ جن میں یہ مبتلا ہیں، اس وقت تک ان کا تم سے راضی ہونا محال اور مشکل ہے، اور وہ تم سے ہرگز راضی نہیں ہوں گے۔ یہ ساری گفتگو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کی ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ آیت نمبر 121 ہے، الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ اولئک یؤمنون بہ ومن یکفر بہ فاولئک هم الخاسرون۔ ترجمہ: جن لوگوں کو ہم نے کتاب دی ہے وہ اسے اس طرح پڑھتے ہیں جیسا کہ پڑھنے کا حق ہے، وہ اس پر سچے دل سے ایمان لاتے ہیں، اور جو اس کے ساتھ کفر کا رویہ اختیار کریں وہی اصل میں نقصان اٹھانے والے ہیں۔ آیت کے الفاظ اولئک یؤمنون بہ، اور وہ اس پر سچے دل سے ایمان لاتے ہیں۔ اس آیت مبارکہ میں اہل کتاب کے صالح عنصر کی طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ یہ لوگ دیانت اور راستی کے ساتھ اللہ کی کتاب کو پڑھتے ہیں، اس لیے جو کچھ کتاب اللہ کی روح سے حق ہے اسے حق مانتے ہیں، یعنی یہودیوں میں صالح عنصر موجود تھا اور یہ اسی کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ الحمدللہ، لیکچر نمبر 41 مکمل ہوا، جس میں ہم نے آیت نمبر 118 تا 121 تک کا ترجمہ اور تفسیر چھوٹے چھوٹے لیکچرز میں آپ کے سامنے پیش کیے ہیں، اور اس حوالے سے اپنی گفتگو مکمل کی ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ہم آیت نمبر 122 سے ترجمہ اور تفسیر لیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔